आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम तलबा व तालिबात। आप लोगों ने पिछले लेसन में अपना सबक दरसुल अव्वल अलिफ पूरा कर लिया है। आज हम इसकी एक्सरसाइज जो है, जिसको हम अरबी में अत-तमारीन कहते हैं, इसको सॉल्व करेंगे। सब उससे पहले कलमात व तराकीब हैं। देखते हैं कि ये कलमात सबक में किस तरह इस्तेमाल हुए थे और उनका मौका महल क्या था। जैसे पहला लफ्ज़ है अल अनफालू, यानी माले गनीमत। अल अनफालू माले गनीमत, ये कहाँ यूज़ हुआ है? ये सबक के बिल्कुल शुरू में, यसअलूनका अनिल अनफाल कुलिल अनफालु लिल्लाहि व रसूल, यानी कि वो काफर, वो मुजाहिद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माले गनीमत के बारे में पूछते हैं, तो फरमा दीजिए या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि माले गनीमत अल्लाह और उसके रसूल का है। अगला मायनी है असलिहु ज़ात बैनिकुम, यानी आपस के ताल्लुकात को दुरुस्त करो। यानी आपस के ताल्लुकात को दुरुस्त करने से क्या मुराद है कि जब माले गनीमत की नज़ा का मौका आया, लोग आपस में झगड़ने लगे, जिसकी वजह से एक दूसरे से नागवारी, एक दूसरे से कीना और हसद जैसी बीमारियों ने जन्म लिया। तो यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि अपने आप को कमज़ोर मत करो, बल्कि आपस के ताल्लुकात को दुरुस्त करो। कहीं ऐसा ना हो कि तुम ऐसे ताल्लुकात की वजह से दुश्मन तुम पर गलबा पा जाए और तुम्हारी कमज़ोरी उनकी नज़र में तुम्हारी शिकस्त का बायस हो जाए। अगली बारी में कहा जा रहा है वाजिलत, और डरते हैं, डर जाते हैं। यहाँ मोमिनों की एक सिफ्त बयान की जा रही है, वो ये है कि जब उनके सामने अल्लाह का ज़िक्र किया जाता है, अल्लाह का नाम लिया जाता है, तो वो क्या करते हैं? वो डर जाते हैं। वाजिलत की तरकीब यहाँ किस मायनों में इस्तेमाल हुई है कि मोमिन के सामने जब अल्लाह का ज़िक्र किया जाता है या अल्लाह के हुक्म की बात होती है, तो उनके दिल डर जाते हैं कि कहीं खुदा न खास्ता हमसे ऐसी हरकत ना हो पाए कि हमारा अल्लाह हमसे नाराज़ हो जाए। कारी होना अगला लफ्ज़ है, नागवारी महसूस करने वाले, यानी कि कराहत करने वाले, जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कहना कि जहाद के लिए बाहर निकलो, इस बात से उन्होंने नागवारी की, नापसंद किया, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इस चीज़ से दुख हुआ, तकलीफ़ हुई। इस बात को यहाँ पे इस्तेमाल किया जा रहा है कि मुसलमानों की एक जमात वो थी कि जो इस चीज़ को जैसे इसमें है व इन्ना फ़रीक़म मिनल मुमिनीना लकारिहून, कि बेशक मोमिनों में से एक जमात ऐसी थी कि जो इस बात से नाखुश थी, यानी कि वो बाहर निकल कर जंग करने के लिए राज़ी ना थे। अब उसके अगली आयत में, अगले वाले लफ्ज़ में देखें, युसाकूना, वो हाँके जाते हैं, यानी कि जैसे ऐसे लग रहा है कि जैसे कोई ज़बरदस्ती उन्हें वहाँ लेके जा रहा है, और वो हाँके जा रहे हैं और उन्हें लग रहा है कि जैसे मौत उनके सामने है और वो बस अभी यहाँ लड़ाई करेंगे और मौत उनको आ लेगी, यानी कि उनके हौसले पस्त हो रहे थे और वो किसी सूरत बाहर निकलना ना चाह रहे थे। इहदा एक मुअन्नस के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, लेकिन यहाँ पे एक गिरोह के तौर पर आया है। ठीक है, यहाँ पे वर्ड है, यहाँ इहदत ताइफतानी, के यानी ताइफतानी, यानी कि दो ग्रोहों में से एक किसके लिए हो जाए? मोमिनों के लिए। मुर्दफीना दाबिरा, दाबिरा से मतलब है जड़, और इसकी जमा कौन सी है? अदबार। दाबिरा जड़, यानी कि वो अपनी जड़ों को काट दें, यानी अल्लाह ताला उनकी जड़ को, काफरों की जड़ को उखाड़ फेंके, यानी उनकी जो ताकत है उसको ख़त्म कर दे। तस्तगीसूना, तुम फरियाद करते हो, यानी मोमिनों से कहा गया कि तुम फरियाद करते थे मुझसे, मदद मांग रहे थे, तो मैंने तुम्हारी मदद की। किससे मदद की? अगला लफ्ज़ आपको बता रहा है, मुर्दिफीना, लगातार आने वाले, पे दर पे आने वाले। यहाँ पे दर पे आने वाले कौन से थे? मिनल मलाइकाति मुर्दिफीन, यानी कि लगातार आने वाले फरिश्तों से अल्लाह ताला ने मुसलमानों की मदद की। गैर ज़ाती शौकाती, बग़ैर कांटे के, बग़ैर असले और क़ुव्वत के जो लश्कर था, तुम चाहते थे कि जो बग़ैर कांटे और क़ुव्वत के लश्कर है वो मुसलमानों के लिए हो जाए, लेकिन अल्लाह ताला ने तुम्हारे ज़ेरे नगी कौन सा लश्कर कर दिया? जो लड़ाई के लिए बाहर निकला था, जो अपना रोब दूसरी दुनिया पर दिखाता चला आ रहा था कि कहाँ मेरी ताकत और कहाँ मुसलमान की ताकत, लेकिन अल्लाह ताला ने उन्हें ऐसी शिकस्त से दो चार किया कि अपना सा मुँह लेकर वापस लौटे, तो फिर उनका वही गरूर हमेशा के लिए ख़त्म हो गया। अब अत-तमारीन
یعنی کہ ہم اس کی مشق کو ڈسکس کرتے ہیں۔ اس میں ہے اس سبق میں مومنوں کی کیا صفات بیان کی گئی ہیں۔ السوال الاول، اس سبق میں مومنوں کی کیا صفات بیان کی گئی ہیں؟ مومنوں کی 5 صفات بیان کی گئی ہیں، ٹھیک ہے، جو پہلے ہم ڈسکس کر چکے ہیں۔ ان میں سے ایک یہ کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو وہ ان کے دل ڈر جاتے ہیں۔ نمبر 2، جب ان کے سامنے اللہ کی آیات پڑھی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ نمبر 3، وہ اللہ ہی پر توکل کرتے ہیں۔ نمبر 4، وہ ہمیشہ نماز قائم کرتے ہیں۔ اور نمبر 5، جو کچھ اللہ نے انہیں رزق دیا ہے وہ اسے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ اب اگلا سوال ہے السوال الثانی، 2 گروہوں سے کیا مراد ہے؟ سبق کے شروع سے ہم پڑھ رہے ہیں کہ 2 گروہوں سے کون سا مراد ہے۔ ان 2 گروہوں سے مراد ایک وہ قافلہ جو ابو سفیان کی قیادت میں ملک شام سے مدینہ کے راستے تجارت کے لیے جا رہا تھا یا واپس لوٹ رہا تھا، تو اس کے پاس 50,000 دینار مالیت کا سامان تھا۔ مسلمان چاہتے تھے کہ یہ لشکر ان کے لیے ہو جائے، یہ قافلہ ان کے لیے ہو جائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان سے بڑھ کر اور بہتر جو لشکر ہے وہ مسلمانوں کے زیر نگین کر دیا۔ اور دوسرے گروہ سے مراد ابو جہل کا گروہ ہے کہ جو 1000 آزمودہ کار سپاہیوں کو لے کر مکہ سے مسلمانوں پر فتح پانے کے لیے اور اس عزم کے ساتھ کہ مسلمانوں کو ایک ہی وار میں ختم کر دے گا اس کے لیے آیا تھا۔ تو ان دونوں گروہوں سے آپ کو بات سمجھ آ گئی۔ ایک گروہ ابو سفیان کی قیادت کا لشکر قافلہ اور دوسرا گروہ کفار کا لشکر۔ سوال ثالث یعنی کہ تیسرا سوال جو آپ کے سامنے ہے وہ یہ ہے فاتقوا اللہ واصلحوا ذات بینکم، یعنی آپس میں اللہ سے ڈرو اور آپس کے تعلقات کو درست کرو۔ یہاں پہ وہی مال غنیمت کی تقسیم سے متعلق ہے کہ اگر تم اپنے معاملات کو اللہ اور اس کے رسول کے سپرد کر دو گے تو اللہ سے ڈرتے ہوئے آپس کے تعلقات کو درست رکھو گے تو اللہ بھی تمہیں کامیابی سے ہمکنار کرے گا۔ اس سے بے والے حصے میں ہے اطیعوا اللہ و رسولہ ان کنتم مؤمنین، کہ اگر تم مومنین ہو تو اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کرو، ان کے حکم پر سر تسلیم خم کر دو۔ کہیں پر بھی تم اختیار نہیں رکھتے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کسی قسم کا حکم صادر فرما دیں تو پھر تمہارے مومن ہونے کے لیے یہی نشانی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم ضرور تسلیم کر لیں۔ اس کے بعد جیم حصہ میں ہے اذا تولیت، کہ جب پڑھی جاتی ہیں علیہم ان پر آیاتہ اس کی آیتیں زادتہم ایماناً تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے، یعنی کہ جب مومنوں کے سامنے اللہ کی آیات پڑھی جاتی ہیں تو ان کے ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جب کفار اس کو جھٹلاتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، وہ انکار پر انکار کرتے چلے جاتے ہیں اور کافر بن جاتے ہیں، اور مسلمان تسلیم پر رضا ہو جاتے ہیں اور ان کا ایمان میں اضافہ ہوتے وہ اصل میں حقیقی مومن بن جاتے ہیں۔ میرا خیال ہے انشاءاللہ ضرور ضرور آپ کو اس ایکسرسائز کی بھی اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی اور سبق بھی آپ کو ازبر ہو چکا ہوگا۔ میری آپ سے درخواست ہے کہ اس سبق کو کم از کم آپ ہر لائن کے نیچے ہاتھ رکھیے، ترجمے کو چھپا لیجئے اور آرام سے ایک ایک لفظ کا جب ترجمہ کرتے چلے جائیں گے تو آپ کو سمجھ آتا جائے گا۔ 1 سے 2 مرتبہ پڑھنے کے بعد یہ آپ کو ازبر ہو جائے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔